चेयरमैन साहब, एक क्रूशल बात एक मिनट लेना चाहता हूँ। जी मुझे आपके नॉलेज में आया होगा, नारोवाल के थाना जफरवाल में कदीर नामी शख्स ने भूख के हाथों खुदकुशी की है और अपने बच्चों को भी जहरीली दवा जो है वो पिलाई है। और मैंने डीपीओ से भी चेक किया है, वो कहता है कि फाका कशी पे आ गए थे। तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। कब मुआशरा उठेगा, कब इलाके के लोग उठेंगे, कब हमसाए उठेंगे, कब काउंसलर उठेंगे, कब गवर्नमेंट के लोग उठेंगे। वो कहा जाता है ना, हम बातें तो करते रहते हैं कि जब कभी भूख की शिद्दत का गिला करता हूं, जब कभी भूख की शिद्दत का गिला करता हूं, तुम अकीदों के खिलौने मुझे ला देते हो। कब तक हम इन गरीबों को अकीदों के खिलौने देते रहेंगे? मिनिस्टर साहब यहाँ मौजूद हैं, इसका कोई आपको याद होगा, आपकी रहनुमाई में एक लॉ भी पास किया गया यहाँ, कम्युनिटी इंटीग्रेशन, जो नबी सिस्टम के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है कि कैसे लोगों को इकट्ठा किया जाए और गुरबा मसाकीन का कैसे ख्याल रखा जाए। इस मैकेनिज्म के ऊपर फोकस करना चाहिए। बड़े लर्नर मिनिस्टर भी आ चुके हैं, शफकत महमूद साहब, ये भी बड़े आइडियाज देते हैं। तो मेरा ख्याल इसमें और जो गुरबा ये रुल गए हैं, मर गए हैं और राही मुल्क के अदब हो रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं, इसके लिए कुछ इलाज तो होना चाहिए ना। दूसरी बात जो है, जो सादकाबाद पुलिस स्टेशन रावलपिंडी में वाक़या हुआ है, एक जालिम अरसलान ने अपनी मां को जिस तरह मारा है। कल ही तो सेनेट ने दी प्रोटेक्शन एंड डिग्निटी ऑफ पेरेंट्स का बिल पास किया है। तो क्या ये चैलेंज नहीं है हमारे लिए, मुआशरे के लिए, कि ये लोग जो हैं अपनी मां को मारते फिरें? कितने बार जालिम होगा, क्या कुफर होगा उसके जहन में और उसके दिल में। बाहर सूरत पुलिस ने कॉग्निजेंस लिया है, लेकिन मुझे उम्मीद इसकी नहीं है, क्योंकि होता यह है कि जब कोई ऐसा पर्चा दर्ज होता है, अरेस्ट भी हो जाता है, सुना उसकी बेल भी हो गई है, लेकिन बाद में राजीनामा हो जाता है। इसलिए हमें कोर्ट्स को भी रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, जो ये सेक्शन 345 CRPC जाबजा इस्तेमाल हो रहा है और दबाव में भी हो जाता है, वैसे भी हो जाता है, और वो कोर्ट के कंसेंट के बगैर नहीं हो सकता। तो इसलिए हमें इसके ऊपर कॉग्निजेंस लेनी चाहिए और ऐसे इंसिडेंट्स को बड़ी मजबूती के साथ डिस्करेज करना चाहिए। इस अमल का फायदा यहाँ भी होगा और रोज़े आखिरत भी होगा। थैंक यू। मिनिस्टर साहब, कोई एनीथिंग यू हैव टू से ऑन दिस इशू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। दोनों वाक़यात जो हैं वो हम सब के लिए काबिल गौर भी हैं, काबिल फ़िक्र भी हैं और काबिल शर्म भी हैं। ठीक है, हम उस तरह से अपनी रियासत को आज तक नहीं चला सके। बहुत सी कमज़ोरियाँ हमसे रह गईं, जो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह के उनके जहन में जो खाका था पाकिस्तान का कि एक इस्लामी फलाही रियासत होगी जहाँ किसी के साथ ज़्यादती नहीं होगी, किसी को मज़हब की बुनियाद पे परसिक्यूट नहीं किया जाएगा, सबको मजहबी आज़ादी भी होगी और सबको अपनी रोज़गार की आज़ादी भी होगी। लोगों को मिनिमम फैसिलिटेशन गवर्नमेंट की तरफ से, ख़ासकर हेल्थ में और एजुकेशन में और प्राइवेट की एलिवेशन, इन चीज़ों में एक कमज़ोरियाँ हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि माशी मजबूरियों और माशी मुश्किलात के साथ साथ शायद हम अपने माशरे की उस तरह से तदवीन भी नहीं कर सके, तरबियत नहीं कर सके। मेरे लेफ्ट पे इस वक्त शफकत महमूद साहब मौजूद हैं। मैं उनको अप्रिशिएट भी यहाँ पे एक चीज़ पे करना चाहता हूँ कि जो नेशनल करिकुलम लेके आ रहे हैं, कि जो मदीना की फलाही रियासत का कॉन्सेप्ट जनाब इमरान खान साहब ने दिया है, जो कोई नया नहीं है, जो 1500 साल पुराना कॉन्सेप्ट है, हम सब के लिए आइडियल स्टेट मदीना स्टेट ही है। उस सिलसिले में एजुकेशन की मद में कोशिश की जा रही है कि बच्चों की तालीम और तरबियत ऐसी हो कि वो अपने मज़हब से भी जुड़ कर रहें, लेकिन वो अपने लिए एक काबिल इज़्ज़त रोज़गार की तरफ भी जा सकें। क्योंकि बहरहाल ये इशू ऐसा है कि मैं ही समझता हूँ कि चाहे जो भी वजह हो, जो भी दलील हो, किसी भी माशरे में अपनी वालदा साहबा के साथ इस तरह का सलूक, फिर मुसलमानों के माशरे में और हमारे मशरकी तहजीब में, जहाँ किसी की माँ सबकी माँ कंसिडर की जाती है, जब हम कहते हैं कि माएँ सबकी सांझी होती हैं। वाई डू वी से दैट? वी से दैट बिकॉज वी बिलीव इन दैट। क्योंकि हमारे गाँव में हम सब गाँव से हैं, हम सब ज़्यादा दही बैकग्राउंड है मेरा भी, अब हम सब का मुराद भाई बैठे हैं, डॉक्टर साहब बैठे हैं, दूसरी साइड पे हमारे मोहतरम दोस्त जो हैं वो बैठे हैं, राज साहब बैठे हैं। तो हमारे तो मोहल्ले में किसी की माँ जो होती है वो सब मोहल्ले की एक माँ होती है, सब उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। ये देख के बड़ा दुख हुआ जो हुआ है।
What do you propose to do about these two issues? سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ سخت سزا تو اس میں دینی چاہیے، وہ دی بھی جائے گی، لیکن صرف عدالتی سزاؤں سے شاید یہ نہ ہو سکے. سوال یہ ہے کہ ہم نے کس طرح کے مانسٹرز بنا دیے ہیں کہ کیا صرف عدالت کی سزا سے ہم ان کو ڈرائیں گے؟ یہ جو بچہ بڑا ہوا ہے یہ اسی ماں کی کوکھ سے جنا تھا، تو آخر کیا ہوا؟ ہم سے ایز اے ریاست اس کی تربیت میں کہاں وہ کمی رہ گئی کہ وہ اٹھ کے اسی ماں کو، یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ بڑے ہو کے اپنے ملک کو ذلیل کرتے ہیں. ہمارے پاس ایسی بھی مثالیں موجود ہیں، یہاں سے کھایا لیکن یہیں پہ چھید کیا، باہر امریکہ میں ادھر بیٹھ کے پاکستان کی جو حالت باز لوگ کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جو میں نے ایجوکیشن کی بات کی ہے، تعلیم و تربیت کی بات کی، وہ اسی طرف اشارہ ہے کہ ہمیں ان کی تعلیم و تربیت پہ، کیونکہ ہم ان کو ڈگریاں تو دے دیتے ہیں لیکن ایتھکس نہیں پڑھا پاتے. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اسوہ حسنہ ہے یا صحابہ کرام اہل بیت کی، اس طرف لے کے نہیں جاتے، بلکہ what to say of those high noble personalities جو ویسٹ کی کچھ ایگزامپلز ہمارے پاس موجود ہیں. ویسٹ بھی تو موجود ہے، وہ اللہ رسول کو نہیں مانتے لیکن وہاں انہوں نے ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا سسٹم بنا دیا ہے. تو نہ ہم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم. تو مجھے جو سب دونوں پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سخت سے سخت سزا جو ہے وہ دینی چاہیے ان دونوں ایشوز پہ، اور ساتھ ساتھ ہم حکومت کے لیول پہ یہ کوشش کریں کہ ایک مزدور اگر ایک غریب آدمی اگر اپنے آپ کو بچوں کو مارتا ہے تو ہم تو احساس پروگرام کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں، لیکن کیا وہ کافی ہے؟ تو ہمیں اس کو بڑھانا ہوگا اور منیمم لیول آف سپورٹ غریبوں کی کرنی ہوگی. کم از کم 2 وقت کا کھانا جو ہے وہ ایک شخص کو مل سکے. اس میں ہم سب نے مل کے کرنا ہے، یہ کوئی پوائنٹ اسکورنگ والی بات نہیں ہے. Human Rights Committee, and you can take it up this issue there. Whatever you propose, میں تو اس کو ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو ہم ایجوکیشن کی کمیٹی میں بھی بھیجیں. Human Rights بھیجیں. ٹھیک ہے جی، both the matters are referred to Human Rights Committee. Okay ji, now we take up question hour ji. We now take up the question number 35. Senator Rana Mahmood Al-Hasan. جی رانا صاحب آپ کا کوشچن ہے. رسم صاحب کا کوشچن ہے. اچھا اچھا، مقبول احمد کریں. ناٹ پریزنٹ. ناٹ پریزنٹ. جی کوشچن نمبر 36 سینیٹر سمینا سعید. Not present. Senator Samina Saeed, not present. Question taken is read on her desk. Question number 37, Senator Simi Azdi. If you will give me 5 minutes, میں ذرا اس کو پڑھ لوں 1 منٹ. تو آپ چاہ رہی ہیں کہ ڈیفر کر دیں اس کو؟ 5-10 منٹ چاہیے جی، آپ اور کوئی لے لیں. نہیں تو فی الحال تو ڈیفر ہی ہوگا نا. جی کوشچن نمبر 38 سینیٹر سسی پلیجو. سینیٹر سسی پلیجو. سینیٹر سسی پلیجو ناٹ پریزنٹ. آنسر ٹیکن از ریڈ آن ار ڈیسک. کوشچن نمبر 39 سینیٹر میاں محمد عتیق شیخ. پریزنٹ سر. سر یہ کوشچن نمبر 39. جی 38 تو نہیں سر، میرا 39 ہے. Yes, question number 39, sir. Yes, I do have, sir, the supplementary. Sir. Supplementary? جی سر. سر اس میں سر یہ پوچھا گیا تھا کہ یہ جو PMDC ڈیزالو کر دی گئی اس کے بعد سر فریکوینٹ آرڈیننس آتے رہے، تو سر منسٹر صاحب ذرا اس کا کرنٹ سٹیٹس بتا دیں کہ کیا ہے، کیونکہ یہاں تو کورٹ کا لکھا ہوا ہے. اس کے بعد اور کچھ نئی ڈیولپمنٹ یہ بھی واضح کر دیں کہ کیا کوئی حالیہ چند دنوں میں کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کیونکہ سر PMDC کا جو معاملہ ہے یہ بہت دنوں سے پینڈنگ ہے اور یہ کبھی آرڈیننس آتا ہے، کبھی آرڈیننس رک جاتا ہے، کبھی آرڈیننس کی شکل تبدیل کر دی جاتی ہے. یہ کمیٹی کو بھی گیا اور پھر اس کے بعد اب یہی ضرورت ہے سر، بیکاز یہ انوالو ہیں سارے ملک کے ڈاکٹرز، خاص طور پر جن کے ابھی جو رینیول پینڈنگ ہے، جو نئے ڈاکٹرز کی رجسٹریشن پینڈنگ ہے. تو ذرا بتا دیں سر اس کا پریزنٹ سٹیٹس کیا اور کب تک یہ معاملہ حل ہو جائے گا؟ جناب ڈپٹی چیئرمین صاحب،
اس صورتحال یہ ہے کہ ایز پر دی سپریم کورٹ ججمنٹ وائی 17/4/2020 17/4/2020 کے دا اولڈ پوزیشن از ریوائوڈ. پی ایم ڈی سی جو ہے وہ فلی ایکٹیو ہے اور وہ اس وقت آپریشنل ہے اور اسی طرح سے کام کرے جیسے پہلے کر رہی تھی. جو ایک کوشش ہماری طرف سے ہے کہ اس کو ہم ریفارم کریں, بہتر کریں, وہ اس وقت پینڈنگ ہے. ظاہر ہے یہاں اس معزز ایوان نے اس میں کچھ اس طریقے سے پاس کرنا مناسب نہیں سمجھا. وہ شاید جوائنٹ سیٹنگ کی طرف چلا جائے, بلکہ چلا گیا ہے آئی تھنک, اور وہاں پہ جو بھی پورا فیصلہ ہوگا. لیکن ایٹ دا مومنٹ جس طرح ان کا سوال ہے, ایٹ دا مومنٹ پی ایم ڈی سی از ورکنگ اکارڈنگ ٹو دی ججمنٹ آف دی آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان آف اپریل آف دس ایئر. تو اسی طرح ہے جس طرح پہلے کام ہو رہا تھا.